नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इशू जो हमने पिछली दफ़ा डिस्कस किया और उसके बाद एक और भी डिस्कस हुआ है, जिसमें हमने उसूलियात और फुरूइयात की थोड़ी सी गुफ्तगू की थी। ये समझने की कोशिश की थी कि दीन में किस तरह के एविडेंसेस हैं, और उसके बाद फिर एक और नशिस्त हुई है, वो यहाँ नहीं कहीं और हुई थी, और उसकी भी रिकॉर्डिंग इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी, जिसमें हमने ये मालूम करने की कोशिश की थी कि अगर तारुद हो जाए, तारुद का मतलब क्या था? अपैरेंट कॉन्फ्लिक्ट हो, बज़ाहिर अहादीस आपस में एक दूसरे से या कुरान की आयत से मुतसादिम नजर आ रही है, ऐसी सूरत में क्या किया जाए? ये वो इलाका है, ये वो जगह है जिस जगह पर, इस मकाम पर ऐसे मामलात में आपको फ़कीह की, इमाम की ज़रूरत होती है कि वो इन चीज़ों को देखे, पढ़े, समझे और फिर एक रूलिंग बताए। दीन में असल ये है कि आदमी इताअत करेगा अल्लाह ताला की। हम सबको दुनिया में करना क्या है? अल्लाह ताला की इताअत करनी, अल्लाह का हुक्म मानना है। जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा तो क्या फरमाया? फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया, जिसने मेरी हिदायत की, पैरवी की, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तो उस पर कोई खौफ, कोई रंज नहीं है ना। ये है उसूल। असल में हमें अल्लाह ताला की इत्तिबा करनी है फिल असल, यही असल है, यही बुनियाद है। हम सब इसीलिए दुनिया में भेजे गए हैं कि अल्लाह की इताअत करके वापस अपने असल मस्कन में पहुंचे। वो क्या है? जन्नत, अल्लाह की रजा में, अल्लाह को राजी करते हुए। अल्लाह ताला हमसे क्या चाहते हैं वो हमें कैसे पता चलता है? किताब की फॉर्म में। लेकिन वो किताब हम तक पहुंचती कैसे है? एक फरिश्ते और उसके जरिए एक नबी। आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक 1,24,000, 1.25 लाख के करीब जितने भी अंबिया आते गए, उनमें से कुछ पर किताबें आई डायरेक्ट, कुछ पर वही आई। जिनके साथ किताबें भी आई वो उस किताबों को 313 की तादाद में, बाज़ रिवायतों में मिलता है इशारा कि किताबें आई या सहीफे, और उन पर 1.25 लाख अंबिया। तो वो 1.25 लाख अंबिया क्या करते थे? उन्हीं किताबों को प्रैक्टिस करके दिखाते थे कि इस पर अमल कैसे करना है, समझाते थे, बताते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आखिरी नबी, अब वो पूरे दीन को कामिल करके, मुकम्मल तरीन करके हम तक पहुंचा गए। वो उन्होंने हमें ये बताया कि अल्लाह ताला ये चाहता है, ये करो। यानी जो कुछ हम कर रहे होते हैं अल्लाह के रसूल की इताअत में, या आपकी बात मानते हैं, वो असल में अल्लाह की इताअत में मान रहे होते हैं। कर हम अल्लाह के लिए रह गए, तो रसूलुल्लाह में बताते हैं कि ऐसे करो, वैसे करते हैं। तो उसी को अल्लाह ताला ने अपनी इताअत बना लिया। अल्लाह की इताअत और रसूलुल्लाह की इताअत गोया एक ही मफहूम में आ गई, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कहते हैं, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा, वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, बल्कि जो कहते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से वही होता है। सही है ना? आम मामला हक ही निकलता है ज़बान से। तो वो सारी चीज़ें चूँकि हम तक पहुँच गई, हम उस पर अमल करते चले जाएं, कोई मसला नहीं। लेकिन वक्त गुजरते गुजरते आहिस्ता आहिस्ता ऐसा होगा, और ऐसा हुआ है कि चीज़ें नई नई आती जाएंगी। कुछ बुनियादी खाका तो हमें मिल जाएगा, बुनियादी रूलिंग्स तो मिल जाएंगी, यानी पूरे प्रिंसिपल खाके के अंदर आ गए हैं, लेकिन तफसीलात में फ़र्क हो सकता है। नया ज़माना है, नई सिचुएशंस पैदा हो रही है, नए मसाइल सामने आ रहे हैं। उन मसाइल को समझने में क्या करना पड़ेगा? कोशिश करनी पड़ेगी, समझने की कोशिश की जाएगी कि इस मसले में शरीयत का क्या तकाज़ा है, अल्लाह ताला क्या चाहते हैं इसमें, अल्लाह के रसूल के इस इरशाद का क्या मतलब है, क्या मंशा है। जहाँ ऐसा हो कि अल्लाह ताला का कलाम बिल्कुल वाज़े हो, यह हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल क्लियर हो, कोई इश्काल, कोई परेशानी ना हो, कोई इख्तिलाफ ना हो, उसमें तो कोई परेशानी की बात ही नहीं। तो ऐसे जो इश्यूज़ होते हैं उनको क्या बोलते हैं? उसूलियात। वो उसूली इश्यूज़ होते हैं जिनमें कोई इख्तिलाफ राय नहीं होता। उसमें तमाम इंसानों को कुरान और हदीस की रोशनी में दीन को समझना होता है, उन पर अमल करना होता है। यानी ये नहीं हो सकता कि कोई आदमी यरहमुकल्लाह उसूलियात में कहे कि मैं जनाब फलां साहब के कहने पर मैंने ये मान लिया कि गुलाम अहमद कादियानी साहब ने कहा था कि वो नबी है, तो मैंने उनके कहने पर उनको नबी मान लिया, तो बस हमारा क्या कसूर, तो मौलवी है, वो जाने। नहीं, चूँकि ये असल है, ये उसूलियात में से है, ये फंडामेंटल प्रिंसिपल्स में से है, इसमें किसी की भी बात मानना हराम है। इसमें आपको खुद ही समझना है, ये मालूम मिन अद्दीन बिद्दरूरा, कि दीन में ये
ہر انسان کو یہ بات پتہ ہونا لازم ہے، بلکہ بعض اوقات نان مسلمس کو بھی پتہ ہوتی ہے شراب حرام ہے نا. کوئی مولوی کتنا ہی بڑا عالم کیوں نہ ہو، کبھی اگر اس کا دماغ جگہ پر نہ ہو اور وہ یہ کہہ دے کبھی زنا کی اجازت ہے یا سود کھا سکتے ہو یا یہ چلتا ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ نہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ چونکہ مولوی صاحب نے کہہ دے چلو ہمارے لیے آسانی ہو گئی، ایسا نہیں. آپ کہیں گے کہ یہ کیٹیگوریکل حرام ہے، ہم جانتے ہیں مولوی صاحب یا تو غلطی سے ان کی زبان لڑکھڑا گئی، وہ حرام نہیں حلال کہنا چاہ رہے ہوں گے، یا حرام حلال نہیں ہے کہنا چاہ رہے ہوں گے، غلطی سے نکل گیا، یا اس وقت کچھ دوا ووا کھا کے آئے تو اثر میں یا کچھ علاج ابھی ان کا ہونا ضروری ہے، کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ مولوی صاحب اپنے ہوش و حواس میں بھی ہوں، ان سے کوئی لغزش بھی نہ ہوئی ہو پھر بھی وہ یہ بات کہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ورنہ وہ کچھ مسئلہ ہے ان کے ساتھ. اور ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی ایسا کرے، کیونکہ یہ بات اس میں ہم ان کی بات کسی صورت میں تسلیم کریں گے، کیونکہ یہاں ہمارے پاس قطعیت کے ساتھ مسئلہ اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دیا. جو ظنیات میں ایشوز ہیں، غن جیسے کہتے ہیں، غنیات یعنی غیر یقینی باتیں، جن میں غیر یقینی کا درجہ مختلف ہوگا، 90%، 80%، 85% کہاں تک ہے اللہ جانتا ہے، ہر چیز کا مختلف ہوگا. ایسی صورت میں عام آدمی کیا کرے؟ ایسی صورت میں عام آدمی کیا کرے؟ کیا وہ جائے ایک حدیث کی کتاب اٹھائے اور ایک حدیث کی کتاب پڑھے اور پڑھنے کے نتیجے میں اس کو جو سمجھ میں آئے اس پر عمل کرنا شروع کر دے، یا قرآن کی آیت اٹھائے اور اس کو پڑھ کے سمجھنا شروع کر دے؟ ایسا کر سکتا ہے وہ؟ نہیں. چلیے ایک پڑھا لکھا آدمی تو شاید وہ پڑھ بھی سکتا ہو، یا وہ آدمی جس کو عربی آتی ہے وہ پڑھ سکتا ہو، سمجھ لیتا، یا وہ آدمی کو جو ٹرانسلیشن اس کو مل جائے اس کو پڑھ لے. اب سمجھ لیجیے فرض کیجیے کہ ٹرانسلیشن ہوئی نہیں ابھی، اس زمانے کے لوگ کیا کریں گے؟ ان کے لیے کیا حکم ہے؟ یا ایک آدمی پڑھنا ہی نہیں جانتا، وہ کیا کرے گا؟ عربی پڑھنا سمجھنا دور کی بات ہے، مطلب اس کو ریڈنگ کرنا ہی نہیں آتی، یعنی عربی کو سمجھنے سے آگے اس کو پہلے ریڈنگ ہی نہیں آتی. ایسا شخص کیا کرے گا؟ اس سے آپ یہ تقاضا کریں گے. وہ آدمی جس کو کلمہ بھی پڑھنا نہیں آتا، اس کو 5 وقت کی نماز نہیں آتی، وہ کیا کرے گا؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسے شخص کو کہ جس میں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پڑھنا جانتا ہو، اس کو اندازہ ہوتا ہو کچھ چیزوں کا، لیکن وہ صحیح سے علم کے اس درجے پر نہیں پہنچا جہاں وہ ڈائریکٹ قرآن اور حدیث کو پڑھ کے سمجھ سکتا ہو، یعنی اسپیشلسٹ نہیں ہے اپنی فیلڈ میں، یعنی دین کی اس فیلڈ میں. اس کو کہتے ہیں مجتہد مطلق. اس میں اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ قرآن و حدیث کو پڑھ کے سامنے رکھ کے سارے ذخیرے کو پھر ایک رولنگ نکالے. ایسے شخص کے لیے کیا حکم ہے؟ اس مسئلے کو کہتے ہیں تقلید کا مسئلہ. اس پہ آج گفتگو کریں گے. تقلید کس کو کہتے ہیں؟ قلد یقلد تقلیدا. قلدہ کا مطلب گلے میں پٹا ڈال لینا، جیسے کہ کسی بھیڑ بکری وغیرہ کو ڈال لیا جاتا ہے، یا ہار کو بھی کہتے ہیں قلادہ. ہار، گلے میں تقلید کا ہار ڈال لینا، گویا تقلید کر لینا مطلب ہار ڈال لینا، دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. جو لوگ تقلید کو گالی سمجھتے ہیں، برا سمجھتے ہیں، برا کہتے ہیں، تو ظاہر پتہ وہ پٹے کے معنی میں رہتے ہیں جو جانور کو استعمال کیا جاتا ہے کھینچنے کے لیے، اور دوسرے لوگ اس کو پازیٹیو معنوں میں بھی لے سکتے ہیں. بہرحال وہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ اگر سمجھ میں آ جائے تو بات آسان ہو جائے گی. تو یہ تقلید اسلامی طور پر تقلید کا کیا مطلب ہے؟ وہ یہ کہ کسی بھی کوالیفائڈ اسکالر کی بات کو، کوالیفائڈ اسکالر مجتہد وہ کون ہے اس کی تفصیل بتاؤں گا بعد میں، کوالیفائڈ اسکالر کی بات کو اعتماد کرتے ہوئے بغیر دلیل کو جانے ہوئے قبول کر لینا. قبول قول الغیر، کسی بھی غیر کا قول جس کے بارے میں مجھے یہ اعتماد ہے کہ یہ عالم دین ہے اس درجے کا کہ اس کو دین کا اندازہ ہے، قرآن و حدیث پڑھتا ہے، فقہ جانتا ہے، ڈیٹیل انالیسس اس نے کیا ہوا ہے، محنت کی ہوئی ہے، 20-25 سال سے پڑھا رہا ہے، مجتہد ہے، امام ہے. اب اس کی بات کو میں بغیر دلیل کو جانے ہوئے قبول کر لوں، اس کو کہتے ہیں تقلید شریعت کے اندر. جیسا میں نے پہلے کہا اصولی مسائل کے اندر، اصولی ایشوز میں کسی کی بھی تقلید کرنا کیا ہے؟ حرام ہے، جائز ہی نہیں ہے. کسی کی بھی تقلید جائز نہیں ہے. اللہ اور اس کے رسول ہی کا حکم ڈائریکٹ خود معلوم کر کے عمل کرنا ہو. ہاں کسی کو نہیں معلوم، نیا نیا دین میں آیا تو پوچھ لے بھائی کہ شراب حرام؟ ہاں بھائی حرام، قرآن میں کلیئر حرام، ٹھیک ہے ٹھیک. اب بس وہاں پہ وہ اس شخص کی اطاعت نہیں کر رہا، بلکہ یہ شخص خالی اس کے لیے ایک ذریعہ ہے، جیسے کتاب ایک ذریعہ ہے، مسئلہ لکھا ہوا ہے، یا کمپیوٹر یا انٹرنیٹ ایک ذریعہ ہے جسے نالج آ گئی، لیکن تقلید اس کی نہیں. یا تقلید اللہ اور اس کے رسول ہی کا ڈائریکٹ حکم مانا جا رہا ہے. وہاں پہ اس دلیل کو جان کے کہ قرآن میں ہے، یہ دلیل میں سمجھتا ہوں اس لیے میں نے اس کو قبول کر لیا. یہ کرنا ضروری ہے ہر آدمی کے لیے. لیکن اب فروعیات میں جہاں پہ مسئلہ کیٹیگوریکل نہیں ہے، یا جہاں مسئلہ جو ہے وہ
باہم متصادم نظر آتا ہے ظاہراً، ہمیں اصل میں تو نہیں ہوگا، اصل میں تو کوئی پاسبلٹی ہی نہیں ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے کلام میں کوئی تفاوت ہو، کوئی تغیر ہو، کوئی اختلاف ہو، بلکہ ایسا ہوگا کہ ہمیں لگ رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چیزیں جو ہے مختلف اوقات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیانات صحابہ نوٹ کرتے رہے، کسی نے اتنا حصہ نوٹ کیا، کسی نے اتنا حصہ نوٹ کر دیا، کسی نے وہاں لکھ دیا، کسی نے لکھوا دیا، کسی نے نہیں بھی لکھوایا، بلکہ وہ صحابہ جو اللہ کے رسول کے سب سے زیادہ قریب رہے انہوں نے سب سے کم لکھوایا۔ سب سے زیادہ اللہ کے رسول کے ساتھ کون رہی؟ پہلی اسلام کی خاتون خدیجہ کبریٰ، ایک بھی حدیث نہیں، ایک بھی حدیث نہیں۔ کیوں ہوگی ان سے حدیث؟ ضرورت کس کو تھی سو حدیث کی؟ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میری مراد حدیث کی ضرورت سے یہ ہے کہ لکھی ہوئی حدیث، کہ کوئی حدیث لکھے کیوں؟ اللہ کے رسول خود موجود ہے، تو حدیث کس لیے جمع کرنا ہے؟ یہ تو مسئلہ وہاں پیدا ہوتا ہے جب اس کی ضرورت ہو۔ تو یہ ضرورت کب پیدا ہوئی؟ ابو بکر صدیق سے بھی گنتی کی 40-50 حدیثیں، شاید اور بھی کبھی، اتنی ہے، ضرورت نہیں۔ 2 سال وہ اللہ کے رسول کے بعد رہے، جتنے مسائل تھے سارے صحابہ موجود تھے، سب سنتے تھے، صبح شام جانتے تھے، سیکھتے سکھاتے رہتے، تو ان چیز کو نوٹ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ نوم تھا، ہر ایک کو پتا تھا۔ یہ ضرورت پیدا ہوئی وہاں سے جہاں سے صحابہ دنیا سے اٹھتے چلے گئے، تابعین دنیا میں آتے چلے گئے۔ یہ الگ بات ہے کہ حدیثوں کا لکھا جانا اللہ کے رسول کے زمانے ہی سے شروع ہو چکا تھا، جو بہت سے منکرین حدیث کو پریشانی ہوتی ہے، وہ بالکل واضح اور منقح قسم کی یہ سچویشن ہے کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں کئی صحابہ کے پاس صحیفے موجود تھے، اپنے جو ہے وہ باقاعدہ ان کے پاس کلیکشنز تھے حدیثوں کے، اور اس پہ کوئی اختلاف رائے نہیں ہونا چاہیے، اس پہ بالکل آدمی کو وسعت ہونی چاہیے۔ یہ الگ بات ہے کہ حدیثوں کے لیے یا قرآن کے لیے لکھا ہوا ہونا شرط نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی الحمدللہ لوگوں کے حافظوں میں سینہ بسینہ موجود رہے ہیں، لیکن بہرحال لکھی ہوئی بھی موجود تھی، اگر لوگوں کو اس پر ہی اصرار ہے تو وہ بھی موجود رہی ہیں ہمیشہ۔ لوگوں کو نظر آتی ہے حدیث شاید غالباً امام بخاری کی صحیح البخاری سے ہی شروع نہیں، اس سے پہلے بہت پہلے لکھی جا چکی تھی حدیثیں، خود صحابہ کے زمانے سے، ٹھیک ہے۔ وہ الگ کبھی بہت بات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، تو اس کو تفصیل سے کہ حدیث کی تدوین کیسے ہوئی، کب سے ہوئی، وہ کبھی اور انشاءاللہ ڈسکس کریں گے۔ اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ کوئی مسئلہ آیا کسی صحابی کو پیش، اب انہوں نے اتفاق سے یہ حدیث اللہ کے رسول سے اس موضوع پر کوئی نہیں سنی ہوئی، وہ کیا کرتے تھے؟ ایک صحابی کے پاس چلے گئے۔ اللہ کے رسول کے زمانے میں کل کتنے صحابہ کو اجازت تھی کوئی مسئلہ بتا دینے کی، سوال ایشو بتا دینے کی؟ 13-14، 20 سے کم اندر۔ کیا باقی صحابہ کو عربی نہیں آتی تھی؟ آتی تھی۔ باقی صحابہ کا کیا علمی درجہ کوئی کم تھا؟ ایسا بھی نہیں تھا۔ انہوں نے حدیثیں نہیں سنی تھی اللہ کے رسول سے، خطبوں میں سنی تھی کہ ان میں اتنے لوگ کیوں؟ 1.25 لاکھ صحابہ میں سے 13 لوگ جو اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد آہستہ آہستہ ان میں کچھ اضافہ ہوا، لیکن کبھی بھی یہ 40-50-100 کے اندر ہی اندر ہے، ایسے اتنے لوگ کل فتویٰ دینے والے تھے، مسئلہ بتانے والے تھے۔ کیوں؟ اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ جس وقت جس ضرورت پیش آئی کسی مسئلے میں، اگر اس کو وہ حدیث نہیں ملی ہے یا قرآن آیت اس نے نہیں سمجھی یا اس کو نہیں پتہ ہے، وہ کسی بزرگ کے پاس گیا، کسی صحابی کے پاس، ان صحابہ میں سے جن کو اجازت تھی فتویٰ دینے کی، مسئلہ پوچھا، انہوں نے مسئلہ بتایا، چل پڑا، کام ہو گیا اس کا۔ پھر کسی اور کے پاس، کیونکہ قرآن کا حکم یہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ سوال کیا کرو، سوال کر لیا کرو علم والوں سے، یا اہل ذکر سے مراد علماء ہیں، فقہاء ہیں، دین والے جن کے پاس دین کا علم ہے، ان سے، جن کے پاس دین کا علم ہے ان سے سوال کر لیا کرو اگر تم نہیں جانتے۔ یہ ساری بنیادی گفتگو ہم کر چکے ہیں کہ کبھی کبھی جہاں ٹیکسٹ کلیئر نہیں ہوتا وہاں پہ آپ کو ضرورت پڑتی ہے ایک جیورسٹ کی، ایک فقیہ کی، کہ وہ مسئلہ آپ کو تفصیل سے سمجھائے۔ قرآن میں کچھ آیات ہیں جو اس طرف اشارہ کرتی ہیں، تو میں نے پڑھی ابھی آپ کے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، سورہ نحل میں بھی آئی ہے، سورہ انبیاء میں بھی آئی ہے۔ اس کے علاوہ فرمایا کہ اطاعت کرو اللہ اور اس کے رسول کی، اگر تمہارے درمیان اگر کسی چیز میں نزاع ہو جائے تو پھر اس بات کو لوٹا دو اللہ اور اس کے رسول کی طرف، ہے نا۔ اور اولو الامر کا بھی آیا ہے اس میں، یہاں یہ آیا کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اولو الامر سے مراد حکمراں بھی ہیں، قاضی وغیرہ بھی ہیں، اور علماء بھی ہیں، کہ جب مسئلہ پیش آئے تو ان سے بھی ڈسکس کیا جا سکتا ہے۔ اور وہاں اگر تمہارے درمیان کوئی اختلاف رائے ہو جائے تب رجوع کرو الی اللہ و رسول۔ بہت سے لوگ اس بنیاد پہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جب اختلاف ہوگا، جب نزاع ہوگا تو پھر اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹانا ہے، پھر کسی اور کی تقلید نہیں کرنی۔ نہیں، وہاں بھی مسئلہ یہی سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نزاع کس سے ہوگا؟ جب نزاع ہوگا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، کسی چیز میں تم میں نزاع ہو، کن میں ہوگا آپ کے ذہن میں؟ کیسے لڑائی کس کے درمیان ہوگی؟ کہ عام آدمی جو ہے وہ اسکالر سے جا کے لڑائی کرے گا کہ تو جو مسئلہ بتا رہا ہے غلط ہے، یا عام آدمی جو ہے یا عام آدمی جو ہے حکمراں سے جا کے لڑے گا کہ تم نے جو رول بنایا ہے غلط ہے،
बिल्कुल। तो होगा ये कि यही लोग आपस में कहीं ना कहीं इनमें अगर आपस में इख्तिलाफ हो या ये हो कि अवामुन नास में एक राय बन जाए, वो राय जो हुक्मरान के खिलाफ हो, तब वो कुरान और हदीस की तरफ रुजू करेंगे, जिसके समझने वाले एक्सपर्ट्स आके बताएंगे कि भाई ये कुरान और हदीस कहता है। बहुत सी चीज़ें कुरान में वाज़ेह है, कुछ हदीसें, कुछ कुरानी आयात ऐसी हैं और बहुत सारी अहादीस ऐसी हैं कि जिनका मसला बिल्कुल वाज़ेह नहीं है। इसलिए वाज़ेह नहीं है कि एक मसले पर एक से ज़्यादा हदीसें मौजूद हैं। अल्लाह के रसूल से कुरान की आयत, बल्कि अब ये कुरानी आयत है कि वलिल मुतल्लक़ाति मताउन बिल मारूफ, कि ये जो मुतल्लक़ा औरतें हैं जिनको तलाक हो जाती है, उनका नान नफ़क़ा जो है जब तक वो इद्दत में है, मारूफ तरीके से, जो आपका कल्चर है, जो नॉर्म है, उसके हिसाब से उनको दिया जाएगा। ये शौहर की जिसने तलाक दी है वो 3 महीने तक उसकी जिम्मेदारी, जब तक इद्दत पूरी ना हो जाए। ये कुरान की आयत है। हज़रत उमर फारूक के ज़माने में एक वाक़या इस तरह का आया इस मसले पे। तो एक औरत आई और कहा कि भाई मुझे तो ये मसला ऐसा हो गया, मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी, अब बताइए कि क्या वो मेरा खाना पीना रहना उसकी जिम्मेदारी है कि नहीं। आपने फरमाया है, आपने यही हुक्म दिया कि भाई ऐसे ही होगा। और फिर लोगों से आपने मशवरा भी किया कि भाई लोगों तुम समझते हो कि ऐसा ही मसला है, ठीक बताया मैंने। तो उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक। उस ज़माने में एक सहाबिया और थी, फातिमा बिन्त कैस रज़ियल्लाहु अन्हा। वो आई, उन्होंने जब ये बात सुनी कि हज़रत उमर ने ये फैसला दिया, तो आई आके कहा कि भाई हज़रत उमर सुनिए, अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मेरे शौहर ने मुझे तलाक दी थी, लेकिन उसने जब अल्लाह के रसूल ने हमें बताया था कि तुम्हारी तलाक हो गई, मसला मुझसे डिस्कस कर रहे थे, तो आपने हमें उससे मुझे न नफ़क़ा दिलवाया, ना उससे सकना यानी जिसमें रहने की कोई जगह, उसके लिए मुझे कुछ नहीं दिलवाया था। खाली तलाक देके मैं अलग हो गई थी, मुझे कुछ नहीं मिला, न खाना पीना मिला उससे, न रहने वहने का ठिकाना। तो आपका ये मसला तो मुझे ठीक नहीं लगा, आप तो कह रहे हैं कि देना पड़ेगा, हालांकि अल्लाह के रसूल ने नहीं दिलवाया था। तो हज़रत उमर फारूक ने क्या फरमाया, अब बज़ाहिर एक हदीस आ गई, हदीस आई ना सामने जो सहाबिया फरमा रही, दूसरी तरफ कुरान की आयत है। कुरान की आयत मुस्तहकम है, इसमें तो कोई इश्काल नहीं है कि क्लियर लिखा हुआ कुरान मुतलकन। इस हदीस के बारे में हज़रत उमर ने फिर इज्तिहाद किया। अब आम आदमी इसको नहीं समझ सकता, उसको हदीस मिल जाए, कुरानी आयत मिल जाए, अब वो क्या करेगा, वो किस पर अमल करेगा, आप कैसे अमल करेंगे। हज़रत उमर ने इसका फतवा दिया, इस पर अमल किया। तो वहां अगर आप कहें कि अवामुन नास ने फिर क्या तकलीद किसकी की, जो लोगों ने समझ लिया, इसलिए कि असल में तो हुक्म अल्लाह ही का माना, असल में तो हुक्म अल्लाह और उसके रसूल का ही माना, लेकिन एक मुफ्ती ने या एक मुज्तहिद ने या एक इमाम ने या अमीरुल मोमिनीन ने, उन्होंने उस मसले को कुरान और हदीस के सारे एविडेंसेस को उस मसले पर जो थे सामने रख के एक राय बताई कि ये राय है मेरे हिसाब से ठीक। तुमने क्या कहा, ला नत्रुकुस किताब रब्बिना, हम नहीं छोड़ेंगे अल्लाह की किताब को, वो सुन्नत नबी जिना, और अपने नबी की सुन्नत होगी। हमें पता है हमारे साथ बहुत से लोग वाक़यात हुए हैं, सबको अल्लाह के रसूल ने ऐसे ही फतवा दिया था जो मैंने फतवा दिया। ये एक तुम एक्सेप्शन टू द रूल, एक रूल ले आई हो जो, तो फरमाया कि हम उसको नहीं छोड़ेंगे, अल्लाह की किताब को भी नहीं छोड़ेंगे, नबी की सुन्नत जो हमें पता है अमल में चला आ रही है, उसको एक औरत की वजह से नहीं छोड़ेंगे कि हमको नहीं, ला नदरी, हम नहीं जानते, हल हफ़िज़ औ नसीत, कि उसने याद रखी ये बात सही या भूल गई। हो सकता है उससे ये तो नहीं हो सकता कि उसने धोखा दिया, ये भी नहीं हो सकता कि वो झूठ बोले, लेकिन उसका हाफजा भी तो खराब हो सकता है। हो सकता है वो बात समझी ना हो, अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाई, इसके जहन से निकल गई हो सकता है ना। तो अपने केस में इंसान भूल सकता है, एक इंसान है, गलती हो सकती है। इस बेस पर कुरान की इस आयत को, लेकिन अगर अब ये सामने हदीस रखी जाए और ये कुरानी आयत रखी जाए तो बड़ा मसला, उमर अगर इसका वाज़ेह मसला हल ना कर देते तो इश्काल पैदा होता है। मुफ्ती का काम असल में यही है, मुज्तहिद का कुल काम यही है कि वो अल्लाह के या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम से मतलूब क्या है, अल्लाह चाहते क्या है, अल्लाह की इंटेंशन क्या है, अपनी मेहनत करके वो हमें वो हल बता दे, भाई अल्लाह ये चाहते, ख़त्म बात। हम आप चूंकि नहीं समझ सकते, जहाँ कैटेगोरिकल लिखा है वहाँ तो समझ सकते हैं, वहाँ पे तो कोई ज़रूरत नहीं पूछने की। जहाँ नहीं समझ सकते वहाँ हमें ज़रूरत पड़ती है कि जनाब मुफ्ती साहब, आलिम दीन, बुजुर्ग, जो भी मुज्तहिद इमाम है, ये बता दें। वहाँ जब वो बताता है तो अब आम आदमी के ऊपर लाजिम है कि वो वहाँ उसकी इत्तबा करे। लेकिन ये दो किस्म के वाजिब होते हैं, वाजिब दो किस्म के होते हैं, एक वाजिब होता है ले ज़ाती ही और एक वाजिब होता है ले गैरी। वाजिब ले ज़ाती कौन सा होता है, वो वाजिब जो बजाते खुद अपनी ज़ात के अंदर वाजिब है। नमाज का पढ़ना बजाते खुद वाजिब है, अल्लाह ताला का जिक्र बजाते खुद वाजिब है,
اللہ کی اطاعت، رسول اللہ کی اطاعت بذات خود واجب ہے، لیکن کچھ واجبات ایسے ہوتے ہیں کہ جو خود تو واجب نہیں ہے لیکن وہ واجب کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہے، واجب کا مقدمہ ہے۔ مثال کے طور پہ قرآن کریم کو کتابی شکل میں جمع کرنا، کتاب کی شکل میں لکھنا، کیا یہ واجب ہے؟ واجب لذاتی ہی ہے کہ واجب لغیرہ ہی؟ اصل میں تو اللہ کے کلام کی حفاظت واجب ہے، اس کو ہمیں بچا کے رکھنا قیامت تک، ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، جو جس طرح سے بچا سکتا ہو، حفظ کر کے یا جیسے بھی، یا اس کے مفہوم کو یا اس کی کتابی شکل میں۔ لیکن چونکہ اس کو محفوظ رکھنے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ لوگ یاد کریں دماغوں میں یا لکھ کے، تو ایسا کرنا بھی واجب ہو جائے گا، لعینہ ہی نہیں، لذات ہی نہیں، بلکہ لغیرہ، تاکہ اس کے ذریعے ہم وہ مقصود حاصل کر لیں۔ اسی طریقے سے وہ بہت سارے کام جو آپ کر رہے ہوتے ہیں دین میں، وہ اس لیے واجب ہو جاتے ہیں کہ اپنی وجہ سے نہیں، بلکہ نماز کے لیے۔ وضو کس لیے واجب ہے؟ نماز کی وجہ سے، بذات خود نہیں۔ خالی وضو کرنا واجب کیا ہے؟ صبح شام بیٹھ کے وضو کرتے رہے، واجب ہے کسی پر؟ بالکل بھی نہیں۔ نماز چونکہ فرض ہے، اس کے لیے وضو واجب ہے، تو وضو گویا واجب ہوا لغیرہ ہی، اپنے غیر کی وجہ سے، ذات کی وجہ سے نہیں، لیکن نماز بذات خود واجب ہے۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ایک چیز خود ہوتی ہے لازم، ایک چیز کسی اور چیز کی وجہ سے۔ حدیث کا جو علم ہے، اس کے بغیر اگر ہم معلوم نہ کر سکے کہ صحیح حدیث کیسے ہوتی ہے، ضعیف حدیث کیسی ہے، تو یہ واجب ہے کہ علماء کرام میں سے اتنے لوگ موجود ہوں، امت میں ہمیشہ اتنے لوگ موجود ہوں کہ جو اس علم کو سمجھتے ہوں اور ان کی ضرورت پوری ہو جائے۔ اگر اس سے کم لوگ ہوں گے تو گناہ گار ہوں گے ہم لوگ۔ اس لیے نہیں کہ حدیث کا علم کو اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا تھا کہ حدیث کا یہ علم ہوتا ہے، اس میں حدیث صحیح، حدیث ضعیف، حدیث معضل اور حدیث منقطع اور حدیث مرسل، یہ اللہ کے رسول نے تو کچھ نہیں بتایا، لیکن اس کا علم واجب ہے۔ کیوں واجب؟ لغیرہ ہی ہے، اپنے لیے نہیں، اس لیے کہ اللہ کے رسول کا حکم معلوم کرنا لازم، اس کو معلوم کرنے کی یہی صورت ہے۔ صحیح میں سے غلط میں سے کیسے چھانٹے گا؟ اس علم کے ذریعے۔ سمجھ میں آیا مثال سے کہ واجب لغیرہ کیا ہوتا ہے؟ تقلید جو بزرگوں کی یا علماء کی جو فقہا کی جاتی ہے، وہ ہے واجب لغیرہ، اپنے ذات میں نہیں۔ وہ اس لیے واجب ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں وہ معلوم کرنا لازم ہے۔ اس کو معلوم کرنے کی صورت کیا ہے؟ کہ ہمیں پتہ چل جائے، جب جہاں اللہ نے فرمایا نا کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ، جس نے میری ہدایت کی پیروی کی۔ اللہ کی ہدایت کی پیروی ہم کیسے کریں گے؟ وہاں تو کر لیں گے جہاں صاف صاف بتایا ہوا، جہاں اللہ نے واضح نہ بتایا ہو وہاں کیا کریں گے؟ وہاں آپ کو حدیث میں دیکھنا پڑے گا، حدیث میں نہیں مل رہا واضح، پھر کیا کریں گے؟ پھر کوئی مجتہد، کوئی جیورسٹ آئے گا، وہ آپ کو ایکسپلین کرے گا، آپ کو سمجھ میں آ جائے گا اس کے نتیجے میں۔ صحیح ہے نا؟ تو یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے۔ ایسے واجب کے بارے میں امت میں بارنگ امام حزم ایک بڑے امام گزرے ہیں ظاہری اسکول کے، ان کے علاوہ کسی بھی امام نے آج تک یہ نہیں کہا کہ تقلید ناجائز ہے یا گناہ ہے، کسی بھی امام نے، کسی بھی، گنتی کے ایک دو ہوں گے، امام شاطبی نے بھی شاید کہیں لکھا ہے اس طرح کی بات، لیکن وہ بھی آگے حافظ ابن قیم جہاں کہتے ہیں، ابن القیم، وہ بھی اینڈ میں جا کے اس کو واضح کر دیتے ہیں کہ یہ ساری بات جو تقلید کے خلاف ہم نے لکھی ہے، یہ علماء کے لیے، عوام الناس کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ مطلب یہ کہ عوام الناس کے لیے تقلید، عام آدمی کے لیے جو مجتہد نہیں ہے، عالم نہیں ہے، اسکالر نہیں ہے، اس کے لیے تقلید نہ صرف جائز ہے بلکہ واجب ہے، اکثر کے نزدیک لازم ہے، کیونکہ اس کے بغیر اس کے پاس صورت نہیں ہے۔ تو یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے۔ ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے، جو اختلاف اصل میں ہونا چاہیے لوگوں میں، یا جو ہوتا ہے اب بھی لوگ کرتے ہیں، وہ یہ کہ پھر ایک ہی کی تقلید کی، یہ کیا آگے کہ خالی سارے حنفی بن جائے یا شافعی بن جائے یا مالکی بن جائے، ہمارے جس کا دل چاہے۔ تو یہ اہم سوال ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور آپ کے بعد بھی صحابہ میں یہی ہوتا تھا کہ لوگ آتے تھے، ابھی مجھے جو ہے عمر فاروق مل گئے، میں نے ان سے مسئلہ پوچھ لیا ظہر کی نماز میں، انہوں نے مسئلہ حل کر دیا۔ مغرب کی نماز کے بعد کوئی مسئلہ پیش آیا تو ابو بکر مل گئے، ان سے پوچھ لیا۔ اگلے دن جمعے کی نماز کے بعد علی مل گئے، ان سے پوچھ لیا، ادھر عثمان، جو امام جس وقت جہاں مل گیا، عبداللہ بن عمر مل گئے، ان سے پوچھ لیا، بات جو جہاں مل گیا اس سے پوچھ لیا۔ میں یہ فکر نہیں کروں گا کہ ایک ہی سے پوچھوں، صحابہ یہی کرتے تھے، صحابہ کا یہی عمل رہا۔ ان کے بعد بھی امت تقریباً 250-300 سال تک، 2-3-4 جنریشن، 5 جنریشن تک امت میں یہی سلسلہ تھا کہ جس کو جہاں کوئی اسکالر ملا اس سے مسئلہ پوچھا، اس نے اپنی مسئلہ تحقیق کے مطابق مسئلہ بتایا اور انہوں نے اس پر عمل کر لیا، کوئی پریشانی نہیں تھی۔ اس وقت لوگوں کا تقویٰ اونچا تھا، اس وقت لوگوں کو فکر آخرت کی تھی۔
لیکن یہ اصول پوری دنیا میں جب سے قرآن اترا ہے اس وقت سے واضح ہے، اور قرآن یہ کہتا ہے افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا تو نے ایسے شخص کو دیکھا کہ جو اپنے نفس کو اپنا الہ بنا لیتا ہے، اپنی ڈیزائرز کو، اپنی ومز کو، اپنی خواہشات نفسانی کو، ان خواہشات کو اپنا الہ، اپنا معبود بنا لیتا ہے. صحیح ہے؟ ایسا کرنا بہت بڑا گناہ ہے. قرآن نے کئی آیتوں میں اس کی طرف اشارہ بھی کیا اور نفی کی ہے کہ ایسا نہیں کرنا. اپنے دل کی بات نہیں ماننی بلکہ اللہ کی بات ماننی، بلکہ علم کو ماننا ہے. آدمی یا تو علم کی اتباع کرتا ہے یا ویم کی اتباع کرتا ہے. WHIM، ویم کا مطلب خواہشات نفس. تو علم اور ویم ذرا سا اس کو ایک جیسا وزن میں لانے کے لیے، یا علم ہے اس کے پاس، اگر عالم دین نہیں ہے تو پھر وہ ویم یا ڈیزائر کو فالو کرتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں ہو سکتی. اچھا، اب علم اگر اس کے پاس ہے تو اس کو تقلید نہیں کرنی، اس کو کیا ضرورت ہے؟ وہ تو سیدھا قرآن و حدیث پڑھے. عالم کے لیے بھی اسی عالم سے مراد ہے کہ عام عالم نہیں، عالم وہ جس کے اندر یہ کیپیسٹی ہو کہ وہ تفصیل سے معلوم کر سکتا ہے، قرآن و حدیث کو پڑھے گا، ان کے اصول نکال سکتا ہے. اس کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ وہ کسی کی تقلید کرے مجتہد کے لیے، وہ خود اپنے مسائل نکالے. عام آدمی کے لیے لیکن دوسری بات. اچھا، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ایک شخص کی تقلید خالی کرنی چاہیے تو یہ کہاں سے آیا؟ یہ ہوا یہ کہ آہستہ آہستہ لوگوں کو یہ اندازہ ہونے لگا. ادھر ادھر جب حضرت عبداللہ ابن مسعود اور ان کے شاگرد حضرت علی اور ان کے شاگرد کوفہ میں آ کے بس گئے تو کوفے کا ایک اسکول باقاعدہ بن گیا عراق کے اندر. وہاں کے لوگوں کے اپنے خاص نقطۂ نظر سے وہ دیکھتے تھے قرآن و حدیث کو. ادھر جو ہے وہ دوسرے لوگ مدینہ میں آباد ہیں، ان کا ایک خاص نقطۂ نظر ہے دیکھنے کا. امام شافعی بعد میں آئے، انہوں نے امام ابو حنیفہ کے شاگردوں سے بھی سیکھا، امام مالک سے بھی سیکھا. انہوں نے ایک تیسرا نقطۂ نظر سے چیزوں کو دیکھنا شروع کیا. وہ ایک اینگل تھا چیزوں کو انٹرپریٹ کرنے کا، اور جہاں تعارض نظر آیا تو اس کو کیسے رولنگ نکالنی ہے، تو انہوں نے یہ کام کیا. ان کے شاگرد امام احمد بن حنبل آئے تو انہوں نے حدیث کا خاصا بڑا ذخیرہ بھی جمع کیا، بہت بڑے محدث بھی تھے، امام بخاری کے استاد بھی. انہوں نے پھر ایک خاص اینگل سے اور دیکھا چیزوں کو. تو ہر امام اپنے اپنے زمانے میں اپنے اپنے انداز سے چیزوں کو دیکھتا تھا. نتیجہ یہ ہوا کہ کچھ عرصے کے بعد ایک امیج، ایک اندازہ لوگوں کو ہونے لگا، ایک جیسے کہنا چاہیے کہ لوگوں کو یہ آؤٹ لائن سمجھ میں آنے لگی کہ اگر مجھے کوئی مسئلہ پوچھنا ہو تو مجھے اندازہ ہے کہ کوفی جو لوگ ہیں، کوفے کے جو لوگ ہیں یا وہاں کے جو فقہاء امام وغیرہ وہ اس طرح کی رائے دیں گے. اگر مجھے مدینہ والوں سے پوچھوں گا تو مجھے اس طرح کی رائے مل جائے گی. تو لوگوں نے، چونکہ وہ اب نفس بھی کمزور ہو چکے تھے، دنیا پرستی بھی آ گئی تھی، دین کی ایسی فکر بھی نہ رہی تھی، صحابہ کی تابعین اور تبع تابعین کی جو تھی بات والے ذرا کمزور ہو گئے تھے جیسے ہوتے جاتے ہیں. اور لوگوں نے، اور نئے نئے لوگ دین میں آ رہے، اتنی تربیت بھی نہیں ہوئی. انہوں نے یہ کیا کہ نفس کی اتباع میں فتویٰ شاپنگ شروع کر دی. ادھر سے مسئلہ پوچھا، ادھر سے مسئلہ پوچھا، ملا کے اپنی طرف سے آسانی لے لی. اب اندازہ ہو گیا، دیکھو میرا آج مسئلہ ہے، ان سے پوچھوں گا ہی نہیں، مجھے پتہ ہے کیا جواب دیں گے. ان سے پوچھتا ہوں، مجھے پتہ ہے یہ ہلکا جواب دیں گے، میری مزاج کے مطابق دیں گے. تو آدمی اپنے مرضی کے مطابق فتوے لینا چاہتا تھا، اپنی مرضی کے مطابق لوگوں سے لیتا تھا. نتیجہ یہ کہ یہ اتباع ہوا ہے، اپنے نفس کی، اپنی خواہشات کی پیروی ہے جو حرام ہے. اس کو روکنے کے لیے انتظامی طور پر، یہ کوئی دینی قاعدہ کلیہ نہیں ہے کہ آدمی، چونکہ دینی قاعدہ یہ ہے کہ آدمی کو نفس کی اتباع سے روکا جائے، اور علماء کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ایسی چیزوں پر پہرے بٹھائیں. اس کو کہتے ہیں سد الذرائع، سد الذریعہ، ایسے ٹو بلاک دا مینز، ایسے راستوں کو، ایسے ذریعوں کو روک دینا جہاں سے گناہ کے راستے کھلتے ہوں، جہاں سے گناہ کے چانسز بڑھتے ہوں، ان راستوں کو بند کر دینا جہاں پہ گناہ ہونے کا امکان ہو. تو چونکہ اس کے نتیجے میں اگر آپ لوگوں کو اجازت دے دیں کہ تم چاہو تو جس کی بات مان لو، تو مثال کے طور پہ میڈیسن میں صبح جاؤ تم ڈاکٹر اے سے دوا لے لو، شام میں ڈاکٹر بی سے، اگلے دن حکیمی نسخہ لو، اور پرسوں جا کے ہومیوپیتھک کا، اور سارے ملا کے ملغوبہ اپنی مرضی سے کھاؤ. تو بیماری سے مرو نہ مرو، دواؤں سے مر جاؤ. یہی ہوگا. ظاہر بات، پتہ نہیں ان کا کیا آپس میں انٹریکشن ہے، کیا ہونے والا. یہی خطرہ دین کے لیے پیدا ہو جاتا ہے کہ آدمی جب اپنی مرضی سے یہاں سے ایک مسئلہ لیا، یہاں سے ایک مسئلہ لیا، یہاں سے، تو لوگوں نے باقاعدہ اس کو کہتے ہیں تلفیق شروع کر دی. تلفیق کا مطلب ہوتا ہے ایک کپڑے میں دوسرے کپڑے کا پیوند لگا کے چلے جا رہے. انہوں نے اسکولوں میں مسائل دیکھ دیکھ کے اندازہ لگا کے ایک دوسرے کو ملانا شروع کر دیا. مثال کے طور پہ بڑی خطرناک صورت جو اس میں زیادہ پیش آئی، امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے مجموع فتاوی میں بھی یہ بات لکھی، انہوں نے اس کو اس طریقے سے بیان کی. کیا کہ کوئی شخص ایسا لوگ کرتے تھے، حنفی بن کے شادی کر رہے تو امام ابو حنیفہ کے فتوے پہ عمل کرتے ہوئے
कहा भाई देखो तुम्हारे अम्मा अब्बा लड़की, तुम्हारे अम्मा अब्बा इजाजत नहीं दे रहे, वली इजाजत नहीं दे रहे निकाह की, कोई बात नहीं, इमाम अबू हनीफा की इजाजत है, बगैर वली के निकाह हो सकता है, ऐसा करते निकाह कर लेते। अब निकाह कर लिया। इमाम अबू हनीफा के फतवे पर अमल करते हुए 22-25 साल की लड़की है, 30-40 साल का जो भी लड़का है, इन्होंने मिल के शादी की अब्बा की इजाजत, लड़की के बाप की वली की इजाजत के बगैर, और अब इत्मीनान से साथ रह रहे। साल 2 साल 4-5 साल के बाद कोई बात खराब हुई, तलाक हो गई। अब इन्होंने उनको तलाक दे दी। 3 तलाक देने से चारों स्कूलों के अंदर तलाक हो जाती है। वो तलाक देने से जैसे उनको अलहदा किया उन्होंने, अब परेशानी तो फौरी ख्याल आया क्या गलती करती मैंने, बड़े पछताए, तो अब सोच रहे क्या किया जाए। तब कहा देखो असल बात यह है, एक तो सूरत यह है कि तुम जाओ कहीं और शादी करो, वहां से तलाक हो, हलाला हो के फिर आओ, वो एक सूरत तो है, वो खतरनाक सूरत है। कौन अपनी बीवी को इस तरह से भेजता है? उनका नहीं, ऐसा करते हैं, देखो जो तुम्हारा निकाह था ना, असल में जो हमने निकाह किया था और तुमने अपने वली की इजाजत के बगैर किया था, इमाम शाफी के नजदीक वो निकाह हुआ ही नहीं, तो चूंकि वो निकाह हुआ ही नहीं तो तलाक भी नहीं हुई। सही है ना? आओ तौबा करते हैं, अपने हमने जिनाकारी की जो जिंदगी गुजारी उस पर तौबा करते हैं, आज हम नई शादी कर लेते दोबारा। और लोग करते हैं इस तरह के खेल, इसको कहते हैं तलफीक। ये उम्मत में इजमाई तौर पर हराम है, अकल में आने वाली बात है हराम। इससे ये तो चलो जरा खतरनाक एक्सट्रीम एग्जाम्पल है, सिंपल एग्जाम्पल तो डे बाय डे चलती रहती है। एक साहब आए, अब आप अंदाजा कीजिए फजर की नमाज पढ़ने के लिए आप कल सुबह उठे और जनाब वजू वजू करके बाहर निकलने लगे, तो जैसे दरवाजे से बाहर निकलने लगे तो बेगम साहबा मगर वो वजू करने के लिए पहुंच रही थी बाथरूम, और आपको अंदाजा नहीं हो आपने उनको एक्सीडेंटली टच कर दिया, हाथ लग गया आपको बेगम साहबा का, या अम्मा आ रही थी या बहन आ रही थी वजू करने को, कोई भी खातून आ रही थी। तो इमाम शाफी के नज़दीक अगर किसी गैर औरत को, किसी भी औरत को आपका हाथ टच हो जाए तो, या आपका कोई हिस्सा टच हो जाए तो आपका वजू टूट जाता है। तो अब आपका वजू टूट गया। कौन से इमाम? सॉरी, इमाम शाफी के नज़दीक। तो आपने कहा कि ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई, इमाम शाफी के नज़दीक वजू टूट जाता है, लेकिन क्या हुआ, इमाम अबू हनीफा के नज़दीक तो नहीं टूटता ना, ऐसा करते हैं नहीं टूटा, हनफी बन जाओ। और दिल में ख्याल ये आया कि भाई देखो हम कौन सा अपनी वजह से कर रहे हैं, हम तो बड़े जो है वो इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारी जमात में डिले ना हो जाए, तो ऐसा करते हैं, कोई बात नहीं, इस वक्त शाफी बन जाते हैं, हनफी बन जाते हैं, कोई मसला नहीं। ये पढ़ के हनफी बन के बाहर आए, इमाम अबू हनीफा की राय पे अमल करते हुए बाहर आके जब जाने लगे दरवाजे से बाहर, तो ऐसा महसूस हुआ जैसे कि कुछ हल्का सा टेस्ट आ रहा है मुंह में, तो थूक देखा तो थूक गुलाबी, मतलब एक दांत से या मुंह से कुछ थोड़ा सा खून निकला है। खून इतना निकल जाए कि वो गुलाबी हो जाए अगर थूक, तो इमाम अबू हनीफा के नजदीक आपका वजू टूट जाता है। कल के लो तो गड़बड़ होगी, वजू मेरा नहीं, फौरन दिल में ख्याल है, लेकिन इमाम शाफी के नजदीक नहीं टूटता तो अब मैं शाफी बन जाता हूँ दोबारा। सही है, तो अब शाफी बन के वजू अपना नहीं तोड़वाया और फारिग होकर नमाज पढ़ के आ गए। इसको कहते हैं तलफीक। ये हराम है, इसके नतीजे में दोनों की तरफ से आपका वजू गया, आपकी नमाज नहीं होगी। लोग इस तरह के बहुत सी चीजें करते थे। एक तो ये तो इस तरह के एग्जाम्पल्स है। कुछ एग्जाम्पल्स ये है कि अच्छे उन्वान से आपको शैतान धोखा दे देता है बाज़ औक़ात, उसको तलही कहते हैं कि दिल की बात मानते हुए कबूल कर लिया। एक साहब आया कहने लगे कि भाई मैं तो एक वितर पढ़ता हूँ, मुझे इसलिए कि अल्लाह के रसूल, बिल्कुल देनदारी से हदीस में आया है कि अल्लाह के रसूल ने एक वितर पढ़ी तो मैं तो भी एक वितर पढ़ता हूँ, मैंने अब एक वितर पढ़ना शुरू कर दी, 3 वितर क्यों पढ़ूंगा, जबकि हदीस में एक वितर आई तो क्यों ना पढ़ी, सुन्नत है, क्यों मुझे नहीं पढ़ने देते। मैंने कहा मुझे इस पर कोई इतराज़ नहीं, चलिए हदीस आई, आप एक हदीस पे अमल करना चाहते हैं, लेकिन हदीस में ये भी आया 3 वितर, एक वितर जहाँ आया वहाँ 3 वितर, 5 वितर, 7 वितर, 9 वितर, 11 वितर, ये आई। तो कभी 11 वितर भी पढ़ के देखिए एक दफ़ा ज़िंदगी में, एक ही दफ़ा सही कि आज मैं 11 वितर पढ़ूंगा, अगर हदीस पे अमल करने का इतना शौक है। या 3 से 5 हो जाइए, कि अक्सर लोग 3 कहते हैं, मैं 5 पढ़ूंगा, हदीस में चूंकि 5 भी आया। ये ऐसा क्यों है कि वो 3 से 1 ही होती है सुन्नत जब करनी होती है। नफ्स आपको जो धोखा देता है वो 3 से 1 की तरफ भी धोखा देता है। और ज़ाहिर बात इसलिए कि नफ्स आसानी चाहता है, आप उसको अंडू करने के ज़रा ऊपर की तरफ जाइए। या जब ये कहा जाए कि हदीस भाई सहाबा कराम का अमल ये रहा और उम्मत में चारों अइम्मा का अमल जो है वो 20 तरावी का रहा, तो यही क्यों होता है कि 20 से 8 पे आ जाए, हदीस में 8 आया। ऐसा क्यों? ऐसा किसी मामले में ये भी होना चाहिए कि आदमी कहे कि नहीं, बल्कि ऐसा करना चाहिए। वो जो मशक्कत, हर दफ़ा आसानियाँ लेने का मसला क्यों है? यही कहा जाए कि उस ज़माने में सफ़र बड़ा मशक्क़त वाला होता था, ठीक है उस ज़माने में हम लोग जो है वो कसर कर लेते थे। अब चूँकि सफ़र आसानी के होते तो तकीद आसानी से, यानी आसानी छोड़ने के लिए कोई नहीं तैयार। तो
ہو سکتا ہے کہ واقعتاً دیانتداری ہی سے کرتا ہو جو شخص جو کرتے ہیں، لیکن ہمیں چیک کرنا چاہیے کہ ہم واقعی کے نفس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں یا حقیقت میں اس حدیث پر یا اس دینی علم پر بھروسہ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو خیر، تو اس بات پر کہ جب یہ ہوا کہ لوگوں نے اس طرح فتویٰ شاپنگ کر کے مختلف اماموں کی رائےوں کو لے کے ادھر ادھر سے جمع کر کے اپنی مرضی کا اسلام بنا لیا، تب پھر فقہا نے یہ تھوڑی سی پابندی لگانے کی کوشش کی کہ دیکھو ایک ہی امام کو فالو کرو تاکہ تمہارے لیے یہ جان چھوٹ جائے کہ تم اپنے نفس کو فالو کر رہے ہو یا اب ہر وقت کیسے چیک کرے گا آدمی کہ میرا نفس کیا چاہ رہا ہے۔ اس وقت میں یہ اس لیے کرنا چاہ رہا ہوں، آج بہت تھکاوٹ ہو رہی ہے، گھر پہنچتے پہنچتے 11 بج گئے، نیند آ رہی ہے، کل کام پہ بھی جانا ہے صبح، آج ایک وطر پڑھ لیتا ہوں، وہ بھی حدیث میں آیا۔ یعنی اس طرح سے آدمی کہاں نفس کو فالو کر رہا ہے، کہاں اللہ تعالیٰ کی اتباع کر رہا ہے، اس میں مشکل ہو جائے گی اس کو سمجھنا۔ اس لیے احتیاطاً وہ ایک ہی اسکول میں لگا رہے تاکہ مکسنگ اینڈ میچنگ کے چکر میں نہ پڑھ کے اپنی آخرت تباہ نہ کرے، یہ اسی کے فائدے کی چیز ہے۔ اس لیے ائمہ نے اس کو بعد کے متاخرین نے اس کو ایسے کہہ دیا کہ بھئی لازمی ایک اسکول کو پکڑا جائے، اگرچہ اب بھی ایک مائنورٹی ہمیشہ موجود رہی اور اب بھی موجود ہے جن کی رائے علماء کی یہی ہے کہ نہیں، اگر کوئی آدمی اپنے نفس پہ قابو رکھ کے دیانتداری کے ساتھ مختلف ائمہ کی رائے کو فالو کرنا چاہتا ہے تو کرے، لیکن دیانتداری کے ساتھ اور علم کے ساتھ اور سچویشن کو سمجھتے ہوئے۔ اچھا، جو لوگ یہ کہیں کہ ہم جو ہے حدیث کو خود پڑھنا چاہتے ہیں اور تقلید کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ان سے ایک بڑا اہم سوال کیا جا سکتا ہے، وہ یہ کہ آپ کو کیسے پتہ چلے گا اگر آپ کوالیفائڈ اسکالر یا عالم یا فقیہ نہیں ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے؟ کیسے پتہ چلتا ہے آپ کو؟ کیسے پتہ چلتا ہے کہ کوئی حدیث صحیح ہے کہ نہیں؟ صحیح بخاری میں سے پڑھ کے، صحیح بخاری میں سے۔ تو صحیح بخاری کہ اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ صحیح بخاری پڑھی؟ حدیث میں آیا کہ میرے بعد بخاری پڑھنا یا قرآن پڑھنا، یہ تو نہیں آیا کہیں۔ صحیح بخاری کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اصح الکتاب بعد کتاب اللہ، یہ کتاب اللہ کی کتاب کے بعد سب سے زیادہ صحیح کتاب ہے نا ایک رائے کے مطابق۔ بعض کے نظر موطا ہے، لیکن موطا چونکہ اس کے اندر پوری تقریباً شامل ہے تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ، تو صحیح بخاری بہت اونچی کتاب ہے۔ لیکن آپ کی تحقیق کے مطابق، آپ کے علم کے مطابق صحیح بخاری صحیح ہے یا آپ نے بھروسہ کیا ہے کسی پر؟ کس پر بھروسہ کیا؟ علماء کرام پر۔ امام بخاری نے تو آ کے نہیں کہا تھا کہ میری کتاب سب سے اچھی ہے، بھائی لوگوں میری کتاب پڑھا کرو، انہوں نے اپنا کوئی ایڈورٹائزمنٹ کبھی نہیں کیا نا، کبھی نہیں۔ گوگل پہ دیکھا کہ ان کا ایڈورٹائزمنٹ نہیں، ان کو تو پتہ بھی نہیں کہ ان کی کتاب اتنی پاپولر ہے۔ ہاں اللہ نے آپ پہنچوا دی، ان کو اطلاع ضرور مل گئی ہوگی بعد میں کہ امت میں سب سے اہم کتاب ہے، لیکن ان کی زندگی میں ان کو اس کا کوئی احساس بھی نہیں ہوگا۔ الحمدللہ ایک سادہ انسان، بہت متقی انسان تھے، بہت بڑے آدمی تھے، لیکن یہ علماء کرام کے کہنے کی وجہ سے آپ نے یہ بات مانی کہ صحیح بخاری میں جو حدیث ہے وہ صحیح ہے، ورنہ آپ کے پاس تو کوئی معیار نہیں جانچنے کا۔ تو جب ائمہ کے کہنے سے، علماء کرام کے، محدثین کے کہنے سے آپ نے صحیح بخاری کو بہترین کتاب یا صحیح کتاب مان لیا ہے، تو انہی ائمہ یا ان سے اوپر کے درجے کے ائمہ کے کہنے پر کسی مسئلے کو کوئی اور اگر آدمی قبول کرتا ہے تو اس کی تقلید کیوں ناجائز اور آپ کی تقلید کیوں جائز ہے؟ یہ بھی تو تقلید ہے نا۔ آپ صحیح بخاری کو صحیح کتاب اس تقلیداً مان رہے نا، اس کو آپ تقلیداً مان رہے ہیں، علم کی بیس پر تو نہیں مان رہے۔ آپ نے خود تو تحقیق نہیں کی کہ صحیح بخاری صحیح ہے، اس کی حدیث ٹھیک ہے کہ نہیں ہے، بلکہ یہ آپ نے تقلید کی ہے باقی ائمہ کی، جنہوں نے کہہ دیا کہ اس حدیث صحیح ہے نا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ خود فالو کر رہے ہیں کسی امام کو، وہ بات کا ہو سکتا ہے یا پہلے کا ہو سکتا ہے۔ تو یہ بھی دھوکہ ہے کہ جناب ہم قرآن و حدیث پڑھتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ وہ پڑھتا ہے کہ جو عالم دین اس لیول کا ہے، عام آدمی جو کسی کی کتابوں سے لے کے پڑھ کے پھر دلائل پیش کرتا ہے۔ اچھا، پھر ایک سوال یہ اٹھایا جا سکتا ہے کہ جب ان ائمہ سے کی زندگیوں کو دیکھا جائے یا ان کی کتابوں کو پڑھا جائے، ان سب نے یہ کہا، امام ابو حنیفہ نے کہا کہ بھئی اگر اذا صح الحدیث فہو مذہبی، اگر کوئی صحیح حدیث ہو تو میرا مذہب وہی ہے۔ یا باقی لوگوں نے بھی یہ کہا کہ بھئی تمہیں کوئی بات مل جائے میرے فتوے کے خلاف تو میرے فتوے کو دیوار پر دے مارو، سارے ائمہ یہ کہتے تھے۔ تو جب ہمیں صحیح حدیث مل گئی بخاری کے اندر، چلے ہم نے تقلیداً مان لی بخاری، اب بخاری میں صحیح حدیث جب مل گئی تو امام ابو حنیفہ کی بات کیوں مانے، اس کو دیوار میں مارے، حدیث پکڑ لی۔ اور لوگ کہتے ہیں اس طرح سے، اس کا کیا جواب ہوگا؟ کیا کبھی سوچا اس بارے میں؟ اس میں پھر یہ ہے کہ ایسی چیزوں پہ انہوں نے فتویٰ ہی نہیں دیا ہوگا جس پہ صحیح حدیث موجود ہوگی۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ پاسبلٹی ہے، یعنی یہ ہو سکتا ہے، بالکل اس میں یہی بنیاد ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ایسا کیوں ہوا ہوگا کہ ان کو یہ کہنا پڑا، اس لیے کہ ظاہر بات ہے ہر حدیث تو نہیں پہنچی ہوگی، صحیح بات ہے۔ ایک اچھی خاصی جو صحابہ کے شاگردوں سے یا جو انہوں نے سیکھا، جتنوں سے سیکھ لیا، ہر حدیث ان تک نہیں پہنچی ہوگی، لیکن جو ان تک پہنچی اس کے معیار کے مطابق انہوں نے عمل کیا، انہوں نے ایک میتھڈالوجی دے دی
ان کے بعد والوں نے اسی میتھڈالوجی کو سامنے رکھتے ہوئے صحیح حدیث کے مطابق فتویٰ دیا. اسی لیے امام ابو حنیفہ ہی کے شاگردوں میں سے امام ابو یوسف اور امام محمد اور بہت سے امام ظفر اور بقیہ جو ہے ان لوگوں نے کئی جگہ اپنے امام سے مختلف رائے دی اور فتویٰ دیا. اور حنفی اسکول کے اندر 30 35 40% بعض اوقات اور بھی زیادہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ مسائل جو ہے وہ امام ابو حنیفہ کے رائے کے خلاف وہ چل رہے ہیں آگے. امام ابو حنیفہ کی رائے یہ تھی لیکن بعد میں صحیح حدیث مل گئی, اس پر عمل کرتے ہوئے کام کر لیا. لیکن کیا امام ابو حنیفہ یا امام شافعی یا امام مالک جب یہ کہہ رہے ہوتے تو یہ کیا مجھ سے اور آپ سے کہہ رہے ہوتے؟ کس سے کہہ رہے ہوتے؟ کبھی غور کیا اس پر؟ اتنی موٹی سی بات لوگوں کی عقل میں بعض اوقات نہیں آتی. مجھے حیرت ہوتی ہے. یہ ایسے ہی اس کی مثال ایسے کہ ایک پروفیسرز کا مجمع ہو, بلکہ کہہ لیے پورے دل کے جو اسپیشلسٹ ہوتے ہیں ان کو کارڈیولوجسٹ کہتے ہیں. یہ سارے کارڈیولوجسٹ جو ریسپریٹری فزیشنز ہیں ان سب کی پوری دنیا کا کوئی اینیول گیدرنگ ہے, اس میں سارے لوگ جمع ہو گئے اور وہاں پہ کوئی ان کا ہیڈ ہے, وہ پروفیسر ہے, جو بھی ہے وہ بندہ کھڑا ہو کے ان کا پریزیڈنٹ, وہ ایک اپنا پورا ایک تھیسس پریزنٹ کر رہا ہے, اپنی کوئی پریزنٹیشن دے رہا ہے, کوئی اچھی سی ٹاک پریزنٹ کر رہا ہے اور اس میں کہتا ہے بھائی یہ میرا ایویڈنس ہے, یہ میری ریسرچ ہے, اس کے نتیجے میں یہ جواب نکلے. اگر آپ کو اس سے بہتر ایویڈنس مل جائے تو آپ اس پر عمل کر لیجیے. ان سارے پروفیسرز میں سے اتفاق سے میں بھی جا کے بیٹھ گیا, ایک عام سا آدمی, میں ڈاکٹر بھی نہیں ہوں فرض کیجیے, اتفاق سے ہوں ڈاکٹر, چلیے میں نہیں ہوں فرض کریں ڈاکٹر, یا آپ میں سے کوئی جا کے بیٹھ گیا جو ڈاکٹر نہیں ہے بلکہ کمپاؤنڈر بھی نہیں, اس کو کچھ بھی نہیں پتا میڈیسن کا, اور جا کے وہاں بیٹھ کے اس نے یہ بات سن لی اور اگلے دن جا کے BMJ جرنل ہو یا نیو انگلینڈ جرنل آف میڈیسن یا لانسیٹ جرنل یا کوئی اور اس نے جرنل اٹھایا, جامع اٹھا کے پڑھا کہ ارے اس میں تو یہ اسٹڈی آئی ہوئی اور اس میں اس کا انہوں نے لکھا کہ اس بیماری کا علاج ایسے ہوگا. اس پروفیسر نے جو بات کہی تھی تو مجھے اس پر عمل کرنا چاہیے کہ بھائی تمہارے پاس جو ایویڈنس ہے وہ لے لینا, میری بات کو دیوار پہ دے مارنا. تو میں نے اس پروفیسر کی بات دیوار پہ ماری اور آئندہ سے میں اپنا علاج خود ہی اس دوا سے کروں گا, تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی مر جائے گا وہ آدمی. یہی ہونا چاہیے اس کے ساتھ قاعدے سے. ایسا اگر احمق ہے وہ, یہ اس کے لیے نہیں ہے بھائی, یعنی اتنی موٹی بات اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی. کون شخص ہے کہ جو صحیح حدیث کا فیصلہ کرے گا؟ کون کرے گا صحیح حدیث کا فیصلہ؟ یعنی امام فرما رہے ہیں یا دیگر ائمہ فرما رہے ہیں کہ تمہیں اگر صحیح حدیث مل جائے تو کس کو ملے گی؟ یہ صحیح حدیث عام آدمی کو ملے گی, محدثین کو ملے گی, فقہا کو ملے گی, بڑے ائمہ کو ملے گی جو اس لیول کے نہ صحیح کا مطلب اس کے برابری کے کہیں کے ہوں گے. کچھ نہ کچھ تو ان کا جو انگوٹھا چھاپ ہے, جن کو قرآن بھی جو ہے وہ پڑھنا تجوید سے صحیح نہیں آتا, تو جن کو حدیث پڑھ کے اس کا ترجمہ سمجھنا, اردو میں بھی اگر پڑھ کے سنا دوں صحیح گاڑی اردو میں, اردو بولنے والے لوگوں کو بھی ان کو وہ بھی سمجھ میں نہیں آئی. علماء کی جو لکھی ہوئی تراجم ہوتے ہیں بعض اوقات اس کو پڑھ کے سمجھنا مشکل ہوتا ہے. تو یہ آدمی بیٹھ کے کہے کہ نا میرے پاس چونکہ گھر میں بک شیلف پہ تفسیر ابن کثیر آ گئی ہے اور صحیح بخاری ہے, بس اب میں مفتی. کمال کی بات ہے ماشاء اللہ, ہر آدمی مفتی بنا ہوا. تو بالکل ہی ظلم کی بات ہے, انتہائی جہالت کی بات ہے. ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کو خود ہی تحقیق نہیں کرنی بھائی, آپ کر نہیں سکتے. ایک مسئلے پر آپ جب تعارض ہوگا کیسے فیصلہ کیجیے گا؟ آپ کو جانا پڑے گا واپس کسی ٹول لینے کے لیے, کسی اسکالر کے پاس, کسی اس کے پاس, کسی اس کے پاس, پھر آپ فیصلہ کریں گے. آپ لا محالہ دو متصادم یا متعارض احادیث کے درمیان کیسے فیصلہ کریں گے؟ اس پر عمل کریں گے, اس پر عمل کریں گے. آپ کیسے اس کا حل کر سکتے ہیں جب تک کہ آپ کے پاس وہ ٹولز موجود نہ ہو؟ اور وہ ٹولز آپ کو اس وقت حاصل ہوں گے جب آپ کوالیفائڈ امام یا اسکالر ہوں, اس درجے کے ہوں, جیسے کہ ڈاکٹری میں ہوتا ہے. تو اس لیے بالکل دھوکہ ہے. میرا گمان یہ کہ اکثر یہ آج کے زمانے میں یہ بات تکبراً ہے, ہم جانتے نہیں ہیں اس کو, بلکہ اندر ہمارے عجز نہیں ہے, عاجزی نہیں ہے, ہمبلنس نہیں ہے, ہم یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پڑھے لکھے لوگوں میں ہوتا ہی, جاہل لوگوں میں نہیں ہوتا. جاہل لوگ تو بیچارے سادہ سادہ سے اپنے آپ کو جاہل ہی سمجھ رہے ہوتے, تو وہ جاہل ہی بنے رہتے ہیں. انہیں جیسا بتا دو ویسے سن لیتے, سمجھ لیتے. تھوڑا سا جو پڑھ لیتا ہے نا, دنیاوی تعلیم حاصل کر لیتا ہے, تو اس میں یہ ایروگینس آ جاتا ہے کہ جب میں یار ماسٹرز کر سکتا ہوں, میں نے یہ BSc کی ہے, میں نے یہ انجینئرنگ کی ہے, جب میں یہ پڑھ سکتا ہوں, یہ کر سکتا ہوں, اکاؤنٹنٹ ہوں میں بہت بڑا, IT کا بڑا کوئی چیمپئن ہوں, تو اتنا بڑا علامہ جب میں ہوں, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں دین نہ سمجھ سکوں؟ یہ مولوی جو کل کے ہیں ادھر بیٹھے ہوئے, جن کی کوئی عزت اس کے دل میں نہیں ہوتی, وہ سمجھتا ہے کہ یہ انگوٹھا چھاپ مسجد میں بیٹھے رہتے ہیں, ان کو آتا کیا ہے کرنا. جب میں یہ سمجھ سکتا تو وہ کیوں نہیں سمجھ سکتا؟ تو بھائی بالکل سمجھ سکتے ہیں, لیکن اس کو سمجھنے کے لیے اس کو سمجھنے جانا پڑے گا, کتاب کھولنی پڑے گی, پڑھنا پڑے گا. یہ خاموشی سے تو نہیں چلائے گا کہ چونکہ میں, یعنی یہ تو وہ ہو گیا کہ جناب ہم تو پیدائشی مسلمان ہیں تو ہمارا حق, ہمیں تو سب کچھ آنا ہی چاہیے. کیسے ہو سکتا ہے؟ نحن ابناء اللہ و احباہ, اللہ کی اولاد, اللہ کے ہم بیٹے ہیں اور اللہ کے خاص چہیتے ہیں. ایسا نہیں ہے. آپ کو محنت کرنی پڑے گی. آپ سیکھیں گے, محنت کریں گے تو راستہ کھلا ہوا ہے آپ کے لیے, لیکن بغیر سیکھے ہوئے کچھ نہیں آنے والا. اور یہ جو ریئلائزیشن ہے, اس بات کا احساس یا یقین ہو جانا ہر اس شخص کو ہوتا ہے کہ جو کسی بھی فیلڈ میں چیمپئن ہو اچھا خاصے درجے پر. اگر آپ اکاؤنٹنٹ ہیں
अगर आप इंजीनियर हैं, टीचर हैं, IT टेक हैं, जो डॉक्टर हैं, जो भी हैं, आप 5 साल 10 साल 15 साल पढ़ते हैं, 10 साल पढ़ने के बाद 5 साल पढ़ने के बाद फिर उसके बाद 10 15 20 साल आपने मेहनत की होती है। और मैं गारंटी दे सकता हूं कि आप में से वो हर शख्स इल्ला माशाअल्लाह गिनती के चंद लोगों के सिवा, आप अपनी फील्ड में जिस भी कंपनी में आप काम कर रहे होंगे पिछले 15-20 साल से, क्या आप में से कोई शख्स खड़े होकर ये दावा कर सकता है कि आई एम द अथॉरिटी, अब मैं अपनी फील्ड में अल्टीमेट आदमी हूं जिससे कोई सवाल कर सकता है, मैं मुज्तहिद मुतलक हूं, मैं जो हूं अब बताऊंगा। कोई किसी आदमी को, यानी जब मैं ये कहता तो इसका मेरा मतलब ये होता है कि आज मैं IT के सॉफ्टवेयर या जो भी हार्डवेयर में जो भी मेरा जो भी स्पेशलाइजेशन है, स्पेशलिटी है, उसमें मैं इस मकाम पे खड़ा हो चुका हूं कि दुनिया के सारे लोग जो इस फील्ड के चैंपियन है आ जाए सामने और सवाल करें मुझसे, मैं हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूं, मेरे पास इल्म है इतना। कोई आदमी ये दावा कर सकता है, इतना जान सकता है कि उसको बिल्कुल मुस्तगनी हो जाए, उसको जरूरत ना पड़े किसी से पूछने समझने की। वो आदमी कि जिसने 10-10 साल पढ़ लिया हो और 20 साल ऊपर से एक्सपीरियंस भी कर लिया हो, ट्रेनिंग भी कर लिया हो, पढ़ा भी रहा हो लोगों को। मेरा गुमान ये है कि वो भी इल्ला है कि वो बहुत हाई लेवल का कोई प्रोफेसर हो, कोई किताबें लिखी हो उसने, वो तो शायद कभी ये दावा कर भी सकता हो। आम आदमी 10-10 15-15 साल 20-20 30-30 साल भी एक फील्ड में काम करने के बाद भी कभी अपने आप को फाइनल अथॉरिटी नहीं समझते। वो समझते हैं कि हमारे अंदर, हम जानते हैं सब्जेक्ट को लेकिन कुछ वीकनेस है। उसकी वजह ये है कि उनको रियलाइजेशन है कि कितना डीप सब्जेक्ट है, कितना वाइड है। दीन का मामला इतना आसान है, चूंकि हमारा हाल तो उस चींटी का सा है कि जिसके आगे किसी ने अगर उंगली रख दी वो सीधी चली जा रही है, वो उंगली से टकरा के वापस पलट आती है कि दुनिया का खात्मा यही होगा, दुनिया का एंड आ गया, वापस पलटो। हम ये समझते हैं कि आगे हमारे वो जो घोड़े को लगाए जाते हैं ना कवर आंख के, बस ताकि वो देखे ना आसपास, हम सीधा देखते हैं कुछ और है नहीं। टनल विजन कहते हैं उसको, कुएं का मेंढक, उसको बस वही दुनिया नजर आती है, उसको समझ नहीं जाता है। या कोलू का बैल, उसी में चले जा रहे थे, उसको समझना पूरी दुनिया में तकरीबन 2000 मील चल चुका हूँ, बस आने वाला है इंग्लैंड में, पाकिस्तान से चला था और वही पड़ा हुआ है जहाँ पे वो है। तो ये एहसास जो है इंसान को उस वक्त होता है जब उसको अपनी हैसियत का अंदाजा हो। हमारा प्रॉब्लम ये है कि तकब्बुर की वजह से इस मौजूदा ज़माना हमारी हेल्प नहीं करता, और ये साइंस जो दुनियावी सिस्टम है ये भी हमारी हेल्प नहीं करते। ये हमें एक्चुअली एरोगेंस की तरफ लेके जाते हैं, या हमें ये दिखाते हैं कि कॉन्फिडेंस के नाम पे एरोगेंस में ले जाते हैं। कॉन्फिडेंस बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन उसमें और तकब्बुर में बड़ा बारीक सा फर्क है। हम उससे ऊपर निकल जाते हैं। जहाँ हम अपनी लिमिटेशंस को न पहचाने वहाँ हम तबाह बर्बाद हो जाते हैं। इसी वजह से हमें तकलीद एक गाली लगती है, जो कि कुरान का हुक्म है, फस्अलू अहला ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। कहाँ पूछेगा आदमी जब उसको सवाल करने की इजाज़त कुरान देता है, या कहता है कि पूछ लिया करो उन लोगों से अगर तुम ना जानते हो। तो कौन लोग पूछेंगे? उलमा पूछेंगे, फुक़हा पूछेंगे, वही लोग पूछेंगे जिनको नहीं मालूम। जो आम आदमी वो पूछेंगे, एक दूसरे से मालूमात करेंगे, सवालात करेंगे और उस सवाल का हल तलाश करेंगे। क्यों? ताकि इत्तिबा वो अल्लाह ही की कर रहे होंगे, बात वो अल्लाह और उसके रसूल ही की मान रहे होंगे, लेकिन अल्लाह और रसूल चाहते क्या है ये मसला तो समझा दो भाई मुझे। वो मसला समझाने के लिए आलिम, इमाम, मुहद्दिस, फकीह, उसको जो कहिए, वो आज के ज़माने का हो या उस ज़माने का हो। तो अब जब आपको मौजूदा किसी आलिम की इत्तिबा करने में तसल्ली होती है और आप कहते हैं भाई मुझे फला आलिम ने कहा, भाई मैं तो उनकी बात मानता हूँ फाइनल हर्फ, तो आपके लिए जब उनकी बात फाइनल हर्फ है, हर्फ आखिर जिसे कहते हैं वो है फाइनल वर्ड है, तो बाकियों के लिए क्यों इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्न हंबल उनके लिए फाइनल अथॉरिटी नहीं हो सकते, इल्ला ये कि वो मुज्तहिद हो। फिर तुम सवाल करेंगे। और उसूलियात में वो वैसे भी उनकी बात नहीं मानते, ज़न्नियात में, फ़ुरूइयात में उनको पूछना पड़ता है, मालूम करना पड़ता है। तो ये बिल्कुल लाजिम है कि आदमी तकलीद पे रहे, एहतियातन वो एक ही इमाम की तकलीद करे ताकि उसके अंदर खराबियाँ ना आए, वो वसवसों में ना पड़े, वो जो है कभी यहाँ कभी वहाँ मिक्स एंड मैच ना करे, वरना वो तबाही की तरफ जाएगा। और अगर उसको तौफीक होती रहे, साथ साथ पढ़ता जाए, एविडेंस मालूम करने में कोई बुरी बात नहीं है। एविडेंस मालूम करने की कोशिश करना, निकालना, ढूंढना, उसको पढ़ना, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उसको सीखने की वजह से उसमें तकब्बुर ना आए कि मैं बहुत बड़ा अल्लामा हूँ, मैं खुद समझता हूँ। ब्रदर आप जो है वो गलत काम कर रहे हैं। हदीस में तो ये है, लोगों को जाके हदीस दिखाने की ज़रूरत नहीं है, वो सारे लोग जानते हैं हदीस, उनके स्कॉलर्स यही काम कर रहे हैं। जो इमाम अबू हनीफा ने कहा था या इमाम शाफी ने कहा था, वो हदीस को देखते चेक करते चले आ रहे हैं पिछले, और सब काम करके फारिग हो चुके हैं। हदीस की वो तनकीह करते रहते हैं, देखते रहते हैं कि किस हदीस पर अमल करना है, इसलिए कि इमाम अबू हनीफा की मेथोडोलॉजी के मुताबिक ये बात ऐसे होगी, इमाम शाफी की मेथोडोलॉजी के मुताबिक ये बात ऐसे होगी, और इसीलिए अपने आइम्मा से इख्तिलाफ भी करते हैं। तो उनकी अंधी तकलीद कोई नहीं करता। उसको आप अंधी तकलीद कहना चाहें तो कह लीजिए, आम आदमी के लिए तो उसको तकलीद कहिए या अंधी तकलीद कहिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये कोई गाली नहीं है अंधी तकलीद, ये बस ऐसा है। अंधी से अंधी ये इस सूरत में तो है कि आपको पता नहीं कि इमाम या
जैसे कि डॉक्टर के बारे में आपको नहीं पता, तो जब वो आपको नुस्खा लिख के दे रहा होता है, आपको टीबी हो जाए खुदा ना खास्ता और आप मेरे पास आए और मैं आपको उसकी दवा लिख दूं, तो आप मुझसे सवाल नहीं करेंगे भाई आपने मुझे 6 महीने की दवा क्यों दे रहे हैं और ये 4 गोलियां क्यों दी, उसको तो मेरे भाई को हुआ था तो उसको 3 दी थी। इसका सवाल आप करके अपनी हिमाकत का इजहार करेंगे। यानी आप ठीक है, फिर मैं आपको 2-4 मोटे मोटे रेफरेंसेस दूंगा मुख्तलिफ किताबों के, आपने हाँ ये क्या होता है, जाहिर बात है वो आपके नहीं समझ में आने वाला, आपका कंसर्न नहीं, आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे, मेरा भी टाइम वेस्ट करेंगे। तो बेहतर ये, हाँ आप मुझ पर ट्रस्ट नहीं करते तो ना है मेरे पास, वहां जाए जहां आपको ट्रस्ट है, लेकिन ट्रस्ट बिल्ड करने तक की आपको इजाजत है कि भाई मुझे ये इनमें से मैं इस इमाम पर, इस आलिम पर, इस मुफ्ती पर भरोसा करता हूँ, इसका इल्म वो कैसे करूंगा मैं, उसके लिए 2-3 शर्तें मोटी मोटी बता देता हूँ जल्दी जल्दी। एक ये कि वो आलिम क्वालिफाइड हो किसी मदरसे से। क्यों? सहाबा कराम किसी मदरसे से फारिग नहीं थे, वो सही है, इमाम अबू हनीफा किस मदरसे से फारिग था, है ना, लेकिन चूंकि बाद में भेड़ की खाल में भेड़िए भी आने लगे और हालात खराब होते चले गए, तो अब ये एक हक है, एक समझदारी की बात है कि अब there has to be some sort of benchmark, कोई तो आपके पास स्टैंडर्ड होना चाहिए जिसके अगेंस्ट आप किसी चीज को जज करें। ऐसा होना चाहिए कि आपको पता चले कि कौन शख्स इस काबिल है कि उसकी इत्तिबा की जा सकती है। उसके लिए कुछ मेयार आप जो तय करेंगे वो यही होंगे कि हाँ भाई, एक बात तो ये कि किसी क्वालिफाइड, किसी रिकग्नाइज इदारे से क्वालिफाइड है, किसी डॉक्टर है तो MBBS अगर तो पाकिस्तान से है तो डाउ का, किंग एडवर्ड का, ऐसे किसी इदारे का होगा। आपके जनाब वो चूचू मलिया मेडिकल एसोसिएशन का जो है वो प्रेसिडेंट है और उसी कॉलेज से पढ़ा हुआ है, आप कौन है, कहाँ का है, कोई एग्जिस्टिंग यूनिवर्सिटी है भी कि नहीं है पता नहीं, चूंकि हम तहकीक नहीं रहते, प्लीज़ आप वहीं रहिए, उससे मैं अपना इलाज नहीं कराऊंगा, आप होंगे डॉक्टर, ठीक है। लेकिन आपको जब यकीन हो जाए कि हाँ भैया ये आदमी क्वालिफाइड है किसी बाकायदा मदरसे से, और दूसरी सूरत ये कि उससे भी बेहतर ये कि अभी है तो स्कॉलर, बाकी स्कॉलर इसके पास जा जाके इससे सीखते हैं। उलमा जब किसी बड़े आलिम के पास जाके सीख रहे हो, ये इस बात की अलामत है कि ये वाक़तन क्योंकि आम आदमी किसी आलिम को पहचाने मुश्किल है। एक डॉक्टर, आपको तो डॉक्टर इसलिए अच्छा लग जाएगा कि उसने मुस्कुरा के बात कर ली, मुझे ज़्यादा टाइम दे दिया, मुझे थैंक यू बोल दिया, मुझे जाते हुए जो दरवाजे तक छोड़ने आया दरवाज़ा उसने बंद किया, मुझे इत्मीनान से बिठाया, मुझे चाय पूछ ली, तो आप बड़ा अच्छा डॉक्टर, भाई मेरी तो बीमारी आदि वैसे सही हो। तो लेकिन वो मेयार नहीं है, मेयार तो ये है कि उसके पास नॉलेज कितनी है, वो इलाज कितना अच्छा करना जानता है, ये तो वही समझ सकता है। आप अपने तजुर्बे से देखेंगे, देखा मुझे दवा दी थी, मुझे तो उससे मतली हो गई, बिल्कुल बकवास डॉक्टर, हालांकि इसका कोई लाजमी नतीजा नहीं कि वो खराब डॉक्टर वो अच्छा हो सकता है, दवा का इफेक्ट तो आप पर हुआ, आपकी नसीब की उसकी बात है ना, क्या कोई साइड इफेक्ट हो सकता है उसका, इससे उसकी क्वालिफिकेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आप मेयार हो मुश्किल है, मेयार ये होगा कि कोई और डॉक्टर आके कहे कि ही इज द मैन, ही इज द एक्सपर्ट इन द फील्ड, फिर आप कहेंगे हाँ भाई ये इसकी सनद सही है ना। तो जितना ज्यादा उस फील्ड का होगा, आम डॉक्टर कहे किसी कार्डियोलॉजिस्ट के बारे में वो भी ठीक है, लेकिन ज्यादा बेहतर है कि कार्डियोलॉजिस्ट कहे, दिल का एक्सपर्ट है वो किसी दिल के दूसरे एक्सपर्ट के बारे में कहेंगे भाई ये है अथॉरिटी, इससे मान लो, इससे पूछ लो इस मसले में, तो वो बड़ी बात हो जाएगी। इसी तरह उलमाए कराम में से जब अक्सर उलमा जिनको आप जानते हैं वो किसी बड़े आलिम की तरफ रेफर करें, मिसाल के तौर पर आज के ज़माने में लोग पिछले 10-15-20 सालों में जो उलमा गुजरे उनमें से अगर आपको गाए नाम नजर आए, कोई कहता है जना ओ भाई शेख इब्न बाज जो है बहुत बड़े इमाम, तो यकीनन बड़े इमाम होंगे, पूरे सऊदी अरब के ग्रैंड मुफ्ती रहे, मामूली इमाम तो नहीं हो सकते। मुफ्ती शफी जो पाकिस्तान के बड़े इमामों में से रहे, छोटे इमाम तो नहीं हो सकते। तो इस तरह के तकी उस्मानी उनके बेटे जो अब हैं, तो ये मामूली लोग, शेख अब्दुल्ला इब्न बैया है, अजहर के जो है वो शेख अली जुमा जो है, अब ये मामूली लोग नहीं है, जो इंटरनेशनली रिकग्नाइज लोग हैं। आप उनसे इख्तिलाफ करें ना करें, आपको उनकी बात समझ में आए ना आए, लेकिन ये पूरी दुनिया उनके बारे में कुछ कह रही है तो कुछ ना कुछ उनका वजन होगा। हमजा यूसुफ वो मामूली आदमी नहीं होंगे, यकीनन दुनिया उनके बारे में जानती है, उनको कितने लोगों की सनद हासिल है ना। तो बड़े बड़े स्कॉलर्स दुनिया में, यासिर कादी इसी तरीके से, तालिब इल्मों में ये लोग भी बड़े ज़बरदस्त हैं, इनका माशाल्लाह अपना एक अमल है। इत्तेफाक इख्तिलाफ आपकी जगह, लेकिन ये हम जानते हैं कि हमारे पास ऐसे लोग कि जिनको दूसरे स्कॉलर रेफर कर रहे हो, इंशाअल्लाह ताला उनके पास कुछ वसत है, सनद है। मुनीबुर रहमान कराची में बड़े ज़बरदस्त, जो जिस ताहिर कादरी, आपको उनसे बहुत सारी चीज़ों में इख्तिलाफ हो सकता है हो, लेकिन इल्म है उनके पास, इस पर इख्तिलाफ नहीं किया जाएगा कि इल्म है अल्लाह के बंदे के पास। इस मौजू में बाद में बात करेंगे अगर आपके जहन में सवाल क्योंकि मौजू गुफ्तगू का नहीं, मुझे अंदाज़ा कि आजकल जो वीडियोस बहुत सारी आ रही हैं उसमें बहुत सारे लोग परेशान होते हैं, लेकिन मैं फिर मेरा छोटा सा जवाब हर चीज़ के बारे में ये होता है, खुज़ मा सफ़ा दअ मा कदर, जो अच्छाई है, अली ने का ये बयान है, अली ने फरमाया कि जो अच्छाई है वो ले लो, जो चीज़ अच्छी नहीं है वो छोड़ दो। अगर कोई ऐसी वीडियो है जिससे आपका दिल नहीं मानता तो छोड़ दीजिए। उसके बेस हमारी उम्मत का एक मसला ये भी है, ऐसे तो आप नफ्स की तबाह कर रहे हो। नहीं,
खुद मा सफ़ा दा मा कदर, ये हराम हलाल का मसला नहीं। आप वो चीज़ जिससे आपको जो ठीक नहीं लगती वो आपने छोड़ दी। ठीक नहीं लगती किस बेस पर? दीनी हिसाब से, हाँ, नफ्स की बुनियाद पे नहीं कि मुझे अच्छा लगता है कि नहीं, सॉरी ये मतलब नहीं। सफ़ा का मतलब जो चीज़ साफ पाक क्लियर हो, क्लियर कट दीन के मुताबिक चली आ रही, वो आप ले लीजिए। दामा कदर जो गदलापन है जिसमें ये पता नहीं ठीक है कि नहीं, मशकूक लग रही बात, उनका ये अमल ठीक है कि नहीं, अगर आप उस पर इख्तलाफ रखता है उसको बिल्कुल छोड़ दीजिए। तो वो मतलब वो हमारा डिस्कशन का मौजू नहीं है। लेकिन हमारी उम्मत का एक बीमारी ये भी है, या तो किसी शख्स को हम चाहेंगे तो उसको बनाएंगे फरिश्ता, तब तो इस दर्जे से नीचे हुआ, एक उसमें गंदगी नजर आ गई उसको उठा के जमीन के अंदर गिरा, और जिससे दुश्मनी करते हैं उसको इतना जमीन में नीचे लेके जाते हैं कि बस वहां से वो पलट के आ ही नहीं सकते। ये बिल्कुल खराब रवैया है। आपको किसी इंसान से इख्तलाफ हो तो उससे इख्तलाफ कीजिए दयानतदारी और मोहब्बत के साथ, लेकिन उसकी अच्छाइयों को कभी उसके बुनियाद पर ख़राब ना कहिए। उसमें जो खराबियां हैं उनको उतने ही दर्जे में रखिए, उसकी बेस पे उसके ईमान को न जज कीजिए, उसके नफ्स को, उसके अंदर क्या है उसको मत जज कीजिए कि अंदर से वो ऐसा होगा फला का एजेंडा फला का। ये बिल्कुल ख़राब रवैया है। इस पर आप अल्लाह ताला के नज़दीक अपने आप को बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो है वो मुआखज़ बना लेंगे कि आपसे सवाल किया जाए, अल्लाह आपसे सवाल करे। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, बचना चाहिए, ताकि हमसे माखूज़ होंगे, आपसे इंदल्ला सवाल किया जाएगा कि तुमने क्यों ऐसा कहा किसी के बारे में। वही जो मुफलिस की है ना, आपने इल्ज़ाम लगा दिया किसी पर, क्यों भाई आप कौन होते हैं? दिल को फाड़ के देखा आपने, उसको चेक किया अंदर से? नहीं चेक किया, छोड़ दीजिए। तो इसलिए हमें ये एहतियात करनी चाहिए दूसरों के बारे में। आपको शख्स से फ़ायदा हो रहा है उठा लीजिए, अगर आप गलत समझ तो ठीक, इल्ला है कि वो खुली खुली गुमराही में हो, जिसका फैसला उलमा कराम पर छोड़ दिए, वो उलमा कराम करेंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। खैर, तो तकलीद के दर्जे में ये बातें सारी मेरा ख्याल है कुछ मोटी मोटी आ गई, कुछ चीज़ें बाद में इंशाअल्लाह कवर करेंगे। कोई सवाल आपके जहन में हो तो वो कर लीजिएगा, तो उसको फिर कभी और डिस्कस भी कर लेंगे तफसील से। तकलीद उसूलियात में हराम, फुरूइयात में अक्सर के नज़दीक वाजिब, जायज़ तमाम ही उम्मत के नज़दीक है, गिनती के चंद लोगों के सिवा। बल्कि अगर आप कहें तो मैं 2-4 मोटे मोटे ऐसे नाम बता दूं जिससे आप हैरान होंगे, क्योंकि मेरा गुमान है कि बहुत से लोगों का ख्याल ये है कि इन हजरात के नज़दीक तो तकलीद जायज़ होगी नहीं, जिनमें चूँकि अक्सर इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह उनके नज़दीक बिल्कुल तकलीद, वो कहते हैं कि इज्तिहाद जो है उस पर जिसके पास सलाहियत हो लाजिम है, इसी तरीके से तकलीद उस पर लाजिम है जिसके अंदर इज्तिहाद की सलाहियत ना हो। ये मजमूउल फतावा में उन्होंने फरमाया। इसी तरह के इमाम शातिबी उन्होंने फरमाया कि जो आम आदमी अवामुन्नास के लिए रिलीजियस इशूज़ में तो यही है कि वो आम मसाइल के अंदर जो फुरूइयात से मुताल्लिक़ है वो सीधा सीधा जाए उलमा कराम से और उनसे पूछे। शेख इब्न बाज़ वहाँ के, इनके इन हजरात का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ कि ये उमूमन वो लोग के जो तकलीद के ख़िलाफ़ हैं और तकलीद नहीं करना चाहते, उसको गलत समझते हैं, वो इन हजरात को उमूमन अपनी बेस बनाते हैं और उनके फतावा लेते हैं और उनकी गुफ्तगू। उन्होंने साफ लिखा है कि तकलीद जो है बिल्कुल नशरवे के जायज़ है, बल्कि अवामुन्नास के लिए यही रास्ता है। शेख अल्बानी, नासिरुद्दीन अल्बानी, यानी हदीस के बड़े इमाम गुजरे पिछले अरसे में, उन्होंने तकलीद इज़ परमिटेड समवन इनकेपेबल ऑफ अराइविंग एट द प्रूफ ऑफ देमसेल्व्स, कहते बिल्कुल जायज़ है उस शख्स के लिए कि जो खुद ही दलाइल न समझ सकता। अब जब ये फरमा रहे हो जी, बिल्कुल बिल्कुल। और उनके आगे बड़ा अच्छा एक और भी उनका पैसेज है, कभी मौका तो आप लोग उसको पढ़िएगा। शेख उसैमीन ने इसी तरीके से यही फरमाया। तो कोई इशू इस बारे में नहीं होना चाहिए, इश्काल नहीं होना चाहिए। मैंने बताया कि इमाम इब्न हज़म बहुत बड़े एक इमाम गुजरे हैं ज़ाहिरी स्कूल के, उनके अलावा शायद ही किसी की राय हो कि तकलीद मुतलक़न हराम है। वो यही है, जहाँ वो हराम कहते हैं वह या तो उलमाए कराम मुफ्तियों के लिए, बड़े उलमा के लिए हराम कहते हैं, या उसूलियात में हराम कहते हैं। फुरूइयात में आम सादी बातों में जो डिटेल्ड मैटर्स हैं, जो फुरूइयात हैं, उनके अंदर सबके नज़दीक जायज़ बारिंग इब्न हज़म, और किसी ने इस पर इख्तलाफ नहीं किया, बल्कि अक्सर के नज़दीक इनमें से वाजिब। आम आदमी को कैसे पता चलेगा इसके अलावा? सही, तो इसलिए इस बारे में परेशान ना हो और इसको और मज़ीद तहक़ीक़ करके मालूम करें, पढ़ें और सीखें, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह उम्मत को जोड़े और बिला वजह के इश्कालात और परेशानियाँ पैदा करके उम्मत को गुमराहियों में और टुकड़ियों में न बांटे। अल्लाह हम सब पर रहमत फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। आमीन।